आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें। अस पर्व नाव पांच सत असमाय मुबारक सारे हिंद पर्न गई फर्क गई ना गो तिहुन मकाम छु आवाम खत बुलंद तो अच्छा समझ तमे हित तीन असमाय मुबारक फर्क छ क्या ये देखो अकुई अथ अल्लाह ताला बचीन अल्लाह ताला बचीन लड़ाई फसादो झगड़ो लड़ाई मन शरारत गुस्स मन शख्स बे शख्स ओंग हावान नेह चुस हावान क्या गलत वना नत अथ कुन नमाज मज कमुज तुल चलो वन सहित सबित ओंगजी पांच अक इंसान तक मगर यह ओंगज पांच माज अक खून अक रग कुन मगर यह कथन तशरीफ अनु तशरीफ अनु تكرزو مرحبا مرحبا اهلا وسهلا مرحبا اهلا وسهلا مرحبا اهلا وسهلا सलात वसलामो फरमूस कोजुन अमकिस जैलस मज अर्ज जहिर पारान कत पे नजर आसान जबान पे लफजन पे फकीर कत पे नजर जाहिर परन वोल रब्बुल इज्जत सिंधो सिफातों सीत रंगित किन फकीर हदीस करना अर्ज ब्याख हदीस संदन दईफ लेकिन तरगीबातन मज तरहीबातन मज फजैलन मज मोतबर यह हदीस इमाम गज़लियन ते रहिमहुल्लाह इयास मज उन्मुत फरमावन जनाब रसूलुल्लाह मा सर्रहु अन यस्लम फलयल्ज़म अस-समत जो ये चाहता है कि मैं सलामत रहूं महफूज रहूं इसी यसन छो बोगुसु सलामत रोजू बोगुसु सलामत रोजू तम सिंद खतर शु जरूरी लाजिमी खामोशी सुभान अल्लाह क्या खामोशी खामोशी सुभान अल्लाह इस यसन छु बगोसुस रोजुन सलामत तम सिंद खतर क्या शु जरूरी खामोशी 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 अल्लाह अकबर ब्याख हदीस अब्दुल्लाह बिन मसूद रदी अल्लाह तआला अनु रवायत
یہ حدیث امام ابن ابی الدنیان تی روایت کرمت بسند حسن، اس کی سند حسن ہے، ام کی صندوق حکم چی اس سے حسن درج روایت، یہ بقیہ محدثین تی روایت کرمت فرماون طویل روایت اسمز عبداللہ بن مسعود بیسیکلی مسمت اک دو اکس پہاڑس پہ پن زبان تھف کرت کیا کرت اس میں لمانت زبان نہ ام گئی حیران حضرت تو کیا کرائیں تو شو زبان لما ام فرمونک واپس فرمونک اصل شو ام کی شر نش محفوظ روزن ام سی چھو انسان نویدی مگسن زبین سی ایلی غلط کات کری ایمو کور عرض تشو یہ پانے منن کم تشو حضور علیہ السلام نش روزن قال سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرمونک نہیں نہیں میں شو آقا علیہ الصلات والسلام نش بوز مت یقول تمش فرما ان اکثر خطایا ابن آدم فی لسان یت ونا یت خطا یت غلطی یت سہو اکس انسان سگسا ساری خود زیاد خطا ش انسان سنگ ساری خود زیاد غلطی ش انسان سنز ساری خود زیاد معصیت ش انسان سنز ساری خود زیاد سیئات ش انسان سنگ ساری خود زیاد ذنوب ش انسان سنگ ساری خود زیاد غلطی ش انسان سنز زبان من قطمن تو وچھو یم احادیث پاک میں اید پیٹ پر زور پانس تو اشہ اہمیت یمان من سمجھ اسما کور غلط موضوع کی انتخاب تو اشہ سمجھ یمان تو اصل چھو یہ صوفیائی کرام نینش انسان ہشن پروکار سبوت ات پڑ ویلا ایتک باب سمیر سومنس یازی خوش کرن خطر شوز نارز کران ایسا نہیں ہے حقیقت بتا رہا ہوں شاہی ولایت کرم اللہ تعالی وجہ الکریم نہج البلاغ اسمز میں پان کرمت سچی سوئی محبین متعلقین سوئی کرم اللہ تعالی وجہ اکل جائی ساز چلن کیا چلن ساز ساز چلن کم قسمک ساز ایسا کین سو افرادوں کو عرض حضرت ساز چلن ایک خاص قسم ساز یت شرعن ممولیت تو چوہ یہ خاص قسم کی سازس خاص لکن خطر ممولیت تو چوہ یہ باقی اس یہ ساز چلن میں پہ وضاحت ضروری کرن آگ ضروری وشم نا یہ نا اس کچھ مختصر گا سات منش جوان سے زین اس مضبط انتشار ہوتے خطر آسان تو اچھا توجہ ساز اس یہ تس کشیر من صوفیائی کرام و ساز تھومتن اچھ احنافن منز اولا فقان منز زگرو کیا چھے زگرو علمانی ان اخ عظیم گروشو اجازت دیوان
साजस दीवान, मगर खास तबक खतर मा शरायत मा शरायत तो अच्छा तवज्जो तो यीश लखन जनाब दसगीर फरमान दुर्वेश सीमा कारण दुर्वेश इमन मुसतायु खुदायस टाइम से वारिया वत वात न शिक्षा अखवता तो आज ब्रोड बाशदवरी अतारुफ अबू बकर किला बाजी रही मौला लेकिन दपन फुकारान मन सूफियान मन आलु सीमान मन शासन दई किस्म सीमा करने वाले किस किस्म केश बोजन साज केश बोजन कात तो ये मसल कात श बोजन तिम श कात रटन अंदर अंदर यस कातासन सत्रावन न्यावर तुषवा ये तो ये मसल साज श बोजन तिम श साज सित तरक की दिवन रोहस कात साज सिद्धि शित्यम आत्मकाम स्पर्धातन रूच करण पन्नस मकाम स्पर्ध कलन न्यावर अबू बकर किल्लाबाजी ने लिखा है ये रूच कल करे न्यावर दबन पच्चुन जिस्मुक बानन रूख है पच्चुन जिस्मस पेवन रूख बानन रूद अपिस चनेशन खेईन चनेशन चनेशन शामनेशन शामनेशन वातनेशन वातनेशन पच्चुन रूहानी ताकत चलन पच्चुन जिस्मानी ताकत चलन के अबू बकर किला बाजी लेखन अत्तार रुफस मंज तो चुबाई इबन सीरीन लेखन शरायत तो मंज अक्षरत फरमान पांचन दोहन युस फाके आश पत पांच दोई तेमिस ब्रोट कैनी नीमत हाथ हो दस्तार खान स्पेट चमुत चमुत आशन बिल्कुल फाके योर लाइक सीमा पांच दोई थूक एमिस दस्तार खान स्पेट नीमत हा और क्या लोग فرمان امس سے جائز اگر ام اچھی تروی دستار کھان تو ساز سن بو یود گشا سن امس سے گزا امام غزالی لکھن امک شرائط ساز سننے سے کوئی غیر سنی نہیں ہوتا ہے تو شوا یہ تکننا امام غزالی نے شرائط لکھے ہیں امام ابن سیرین تابعی نے شرائط لکھے ہیں مگر یاد تھے جو یوس شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری صوبس بل مقابل گیس کھڑا کات مسالہ سپیٹ ڈاکٹر طاہر القادری صوب کہلی کوشش محنت پاکستان اس مخلوص گستاخی رسول کی سزا قتل ہے اس قانون منو 295 سی تو ان ساتھ دیکھے ڈاکٹر صاحب اس مقابل مل کھڑا تو اس سے تو یہ شد ریالٹی ویڈیو دکھاؤں گا یار کوٹس مزی مقابل گئے کھڑا حکم خطر لڑن ناموسی رسالت خاطر یہ مسی یز پن شکمش فکر انترو ناموسی رسالت تم ساتھ تھی آز اگر اس ونو آل ایڈی سو ستو آز اگر اس ونو دیم بندیو ستو آز اگر اس ونو جماعتی سرنجن ستو میدی تو دوی جواب آز بروٹ ستت ویری علم دارس قیم کھوڑ سری نگرکت ساری آون مچ تن ساد نوش آلی حدیث نوش یبن نوش یموچ کشن مسلمانہ کات سمجھ تن ساد جوز دین اسلام صوبیت اصل اسلام روح تصمف روح اسلام روح اسلام یو تصمف روح دین یو تصمف آل اللہ کشمیر اولیاء کشمیر صوبیاء کشمیر تم ساتھ اس نے آلی حدیث سے مخالفت کیا کر رہا تم ساتھ اس نے دیوبندی سے مخالفت کیا کر رہا تم ساتھ اس نے جماعتی سے مخالفت کیا کر رہا تم ساتھ اس عالمدار دشمن مل آج نہیں دشمن مل
تمہِ ساتہٕ ٲسۍ اہلِ حدیٖث ییٚتہِ تہٕ تَمہِ ساتہٕ کَم ٲسۍ کٔلمہٕ اوسُکھ پوٚرمُت مُسلمان ٲسۍ تِم کَم ٲسۍ یِم عالمدارَس سَتو ییٚتہِ چھِ سَمجھان ہے اَستانَن پٮ۪ٹھ یِم ریش چھِ یِم ہَسا چھِ تِمنٕے وَنان مَلہٕ اگر تِمَن خبر کوٗتاہ تہِ نعوذ باللہ غلط کِردار آسہِ تہٕ وارٕ بوٗزِو تہِ پِرٛژھِو تِمَن اَستانَن یِمَن اَستانَن پٮ۪ٹھ أسۍ گژھان چھِ خاص کَر زٲنہٕ مٔتِس أسۍ چھِ ریشِس کَران سیوٚد اگر زٲنہٕ مَتہِ ہُنٛد ریش آسہِ چھِ کَران سیوٚد زَن چھُ صٲبٕنۍ قدر أسۍ چھِ سیوٚد کَران تٔمِس زَن چھُ صٲبٕنۍ قدر اَسہِ چھُنہٕ تٔمۍ سٕنٛدِس کِردارَس سۭتۍ غرض اَسہِ کٔمِس سۭتۍ چھُ غرض أسۍ چھِنہٕ تِمَن وَنان پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ تٔمِس مِمبرَس کھژَن وٲلِس چھِ أسۍ مَلہٕ وَنان یُس دیٖن چھُ کٕنان دُنیا خٲطرٕ یُس دیٖن چھُ کٕنان اللہ اکبر تہٕ فرمونکھ عبداللہ بن مسعود چھِ شاہی ولایت کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم عرض کوٚرُکھ ساز حظ فرمونکھ اَمہِ منٛز چھُ نیران اللہ پاک سُنٛد یہِ اسمِ پاک تِم سنے کینٛہہ افراد اِنسٹرٛوٗمٮ۪نٛٹَن شاہی ولایت رضی اللہ عنہ کَتھ حقیٖقتَس پٮ۪ٹھ اَتٮ۪س تہِ کوٚر نہٕ یِمو تیُتھ کلام کینٛہہ تُہۍ چھُوا یہِ یُس نہٕ پوٗرٕ معنا تہٕ پوٗرٕ مغز اوس یَتھ منٛز نہٕ سِر اوس اَمہِ ساتہٕ تہِ کوٚرُکھ پُر سِر کلام ابن رجب حنبلی چھِ لیکھان جامع العلوم والحکمس منٛز فرماوان یُس ہسا حدیث پاکس منٛز فرمو جناب رسول اللہ ابو حریرہ سٕنٛز روایت بخاری مسلمُک حدیث کہِ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت ییٚمِس ایمان آسہِ اللہ پاکس پٮ۪ٹھ رٲخرت کِس دۄہس پٮ۪ٹھ اگر نہٕ حقٕچ کَتھ ہیٚکہِ ؤنِتھ تیٚلہِ کیٛاہ کٔرِن تیٚلہِ کٔرِن ژھۄپ کٔرِن اگر نہٕ حقٕچ کَتھ ہیٚکہِ ؤنِتھ أتھۍ حدیٖثس لیکھن جامع العلوم الحکمس منٛز ابن رجب حنبلی دَپان فل یفل کدا و کدا یدل علی ان ھذہ الخصال من خصال الایمان دَپان یُس حدیٖث پاکس منٛز فرمو حضور علیہ الصلوۃ والسلامو رٕژ کَتھ کٔرِو نَتہٕ کٔرِو ژھۄپہٕ ییٚمِس ایمان چھُ خۄدایَس تہٕ ٲخرت کِس دۄہَس پٮ۪ٹھ سُہ کٔرِو سُہ ہمسایَس عزت احترام ییٚمِس ٲخرت کِس دۄہَس پٮ۪ٹھ ایمان اللہ پاکَس پٮ۪ٹھ ایمان سُہ کٔرِن سُہ پٔچھِس اَدب تہٕ احترام قدر اِکرام عزت فرمون یُس ہسا حضوٗرو فرمو حدیٖث پاکَس منٛز یِتھ پٲٹھۍ کٔرِو ییٚمِس ایمان آسہِ اللہ پاکَس پٮ۪ٹھ تہٕ ٲخرت کِس دۄہَس پٮ۪ٹھ تہٕ فرمو اَمہِ سۭتۍ گوٚو ثٲبِت یہِ چھُ دلالت کَران اَتھ کَتہِ پٮ۪ٹھ کہِ یِم خصٲیِل چھِ ایمانٕکۍ خصٲیِل یعنی خٲرٕچ کَتھ کَرِ سُہ ییٚمِس ایمان پَچِچ کَتھ کَرِ سُہ ییٚمِس حقٕچ کَتھ کَرِ سُہ ییٚمِس اگر نہٕ وۄنۍ حقٕچ کَتھ کٔرٕن تیٚلہِ کیٛاہ کَرِ یہِ چھُ ایمان حظ یہِ چھُ ایمان حقٕچ کَتھ کَرٕنۍ پَزِچ کَتھ کَرٕنۍ امام طبرانی چھِ رٮ۪وایت کَران اسود بن اسرم المہاربی سٕنٛز رٮ۪وایت فرمان کُل تہٕ یا رسول اللہ مےٚ کوٚر ٹٲٹھِس نبی یَس عرض عرض کوٚرمَکھ اوسِنی ٹاٹہِ نبی مےٚ کٔر نصیٖحت مےٚ کٔر وصیت فرمٲیِو مےٚ فرماوان آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرمو قال هل تملک لسانک کیٛاہ ژٕ ہیٚکَکھ نہ پَننہِ زبٲنۍ پٮ۪ٹھ کَنٹرول کٔرِتھ کِہیٖنۍ کُل تہٕ مام لِکھو اِزالم ام لِکھو لِسانی بٔری یا رسول اللہ ییٚلہِ نہٕ بہٕ زبان ہیٚکہٕ کَنٹرول کٔرِتھ پَتہٕ کُس چیٖز کَرٕ بہٕ کَنٹرول
पिछवाइए इन बो सुभान है कंट्रोल करित पद कुछ चीज है कंट्रोल करित आकार इसलात उसलाम फरमूस قال فهل تملك يدك क्या करकना पानी अथ कंट्रोल के कंट्रोल मीन्स हराम निश महफूज और मुसलमान सुन हराम निशियत महफूज रोजुन मिन हुस्न इस्लामिल मर तरकहु माला यानी सही हदीस एक इस इंसान सिनी इस्लाम हुस्न चियो है यू चीज हलाल यू चीज हराम सुन के फर्ज तो सुन के मगर तथ फायद सुन के न दुनियावी फायद न उखरवी फायद एक इस इंसान सिनी इस्लाम हुस्न चियो है उसको अवॉइड करो तथ चीज में करियो टची सस्तन कट यत चीजस न न दुनियावी फायद न सुकेस तरक करो सुकेस तरक करो तो खचुन नंद कच्चो नचान मशो दम दम दिमाग मशो नचान अथ कंट्रोल कुल तो फमामलिकु इजालामलिकु यदि टाटी ने भी इल्ब अथ पन कंट्रोल है करित पद के हम कंट्रोल करित नबी सोबन फरमोनस फलो तकुल इम करियो ना अर्ज में करियो नसीहत हुजूर किस चीज कर मेंशन अक बे इमन दशवनी पर क्या कर फरमोस्ताइजारन फला तकुल बिलिसानिक इल्ला मारूफा ऐसा ने सहाबी किहिन मुमंजब इंसित सिर्फ वंत्युत्री जब इंसित ये सही आश दुरुस आश खोर आश रसर आश पजर आश ये मारूफ आश ये معروف اس چھ اجازت وضاحت کرنس معروف عرف بنز درامت عرف پہچان ام مطلب کیا گو سیوت چیز ونج زبان یس پچھون متاس سیوت چیز ونج زبان یس وار بوجھ زیادہ وضاحت کرنے کے بزرگوں یہ دیکھے انسان سن یس فطرت اف فطرت دس اصلن حقیقت پہچان تھی کل مولود یولد علی الفطرہ صحیح حدیث تو چھو یہ فطرت اس اصل پہچان صحیح کیا چھو حق کیا اصل کیا حقیقت کیا یہ چھو فطرت اس پہچان تو چھو یہ मुतज़िला से वनन अकल से हाकिम अगर कुरान अकल से टकर शो कुरान बदलयो मुतज़िला वनन तवील करियो अशायरा से वनन अकल से हाकिम क्या अकल से हाकिम ना ना तुम से वना अशायरा शरीयत से हाकिम शरीयत छे अकल छे कारण एक्सेप्ट तो छे तवज्जो अकल छे वना अवई छे मगर इस मातुरीदी छे वनन अकल सिटी एमिस अति यीशु रूत चीज यीशु बुर चीज अकल सिटी एमिस अति शु हाथ ते शु बोतल मगर तस्दीक तो ये कर शरीयत सुभान अल्लाह कुछ कर शरीयत मारूफ छे इस आमनन उलमा त चीज इस कुरान सुन्नत से साबित है इस शरीयतन साबित है तत क्या वनन मारूफ क्या वनन
तो दोस्तों अगर इस बुनियादी तौर वो शरीयत साबित यह गोडनेत फितरत समझमुत गोडनेत फितरत मह तवजो तमी से वन मरूफ यह पहचान थी गोडनेत वो तेल इंसान गोडन गुनाह जिंदगी मज कर क्या लगन क्या फितरत मन गुनाह आसान वन फितरत तफसील फितरत गो क्या यह अलग मौजू नबी लवलाकस कर्न अर्ज मे कर नसीहत तमो कचन चीजन फरमो कंट्रोल करू फरमो फला तकुल बिलिसानिक इल्ला मारूफा जबान सिंह वंजल की मगर जायज आम सायद वात या दुनिया मज नखरत मज वला तबसुद यदक इल्ला इला खैर पनन अथ तुल जखन कुन कुन सिवाय खैर सुभान अल्लाह सिवाय खैर सुन इम लखन हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अनु सुन रिवायत मुस्तद अहमद के हवाले जनाब नबी बरहक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमान ये हदीस पाकपुर में ओत्र राजवेन बड़गाम में बुश्तियासन दैमी लटी परन के अलबत्ता आत हदीस पाक सित क्या छ लखन इब्न रजब हमली दबन वकद वारदा अन इस्तिकामत लिसान मिन खिसाल ईमान ज़बान रोश करें खामोश रोजुन ती वनुन ये हाकस अत पे इस्तिकामत इख्तियार करें कायम रोजुन दायम रोजुन हटन के हिलन के या करें खामोशी न करन पोस फरमान इश ईमान इश खसलत सुभान अल्लाह कम इश खसलत हदीस पाक शो अत हजरत अनस रदी अल्लाह अनु रिवायत करन इमाम तबरानियन से रिवायत करमुत जामिउल उलूम वल हिकम मसमुत शोनमुत इब्न रजब हंबली रहिमहुल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह फरमान ला यबलुग अब्द हकीकत अल ईमान हत्ता यहज़ुन मिन लिसानी फरमान अख बंद अख इंसान कर्न हासिल तो तन ईमान हकीकत के ईमान चाशनी के ईमान हलालत के ईमान मैसर के ईमान शरीरी के इंसान हासिल के योतान तमिस जबान यल सुच जबान से तिम तिम कथ कर पे पान गसन गमगीन पे पान गसन दपा योतान अमिस अत जबान पे कंट्रोल कें नंदर वोत कंट्रोल कर अहमियत तीत गुना चाह जिसम मजू कर यह जबान कुफुर अल्लाह पाक बचे बस इस करो वन इख्तिताम मैं करो इख्तिताम अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु सुन रिवायत इशु सही है नबी यह हदीस इब्न रजब हंबली लखन फरमावन ताईदारी कायनातन फरमो इन्नर रजुल लयतकल्लम बिल कलिमा मा यतबयन मा फीहा यजल बिहा फिन्नार अबअद मा बैन अल मशरिक वल मगरिब नबी लौला को फरमो अख इंसान छु कलाम करन अख इंसान छु अकत करा पतीशस्नासा अमि कछुन वजन कोता छु आकाल सलात व सलाम फरमावन इस दूरी मशरिकस मगरिबस इस डिस्टेंस मशरिक पर मगरिबस तान छ युता दूर मशरिक पर मगरिब तान छ यीत सनरस गस अमि अके कछ जहन्नम अके कछ तुंदे अके पोस्ट सिद गस खबर क्या
तुझे आई कमेंट सिल गए खबर क्या इसलिए अशु पोस्टर पर्टे कंट्रोल करूं तो कमेंटर पर्टे कंट्रोल सच्ची काथी सक्याशे सच्ची काथी सच्ची काथी कैसे मेरे को ऐसे अर्ज डॉक्टर सब ये नंबरों मौला अली सुन रंग शुभ बर्दाश क्या ये जातस गए शामिल ये ले हाकस गए शामिल तो पच मौला अली सुन तरीक जुल्फिकार किन्ना बस इतने ये फिकर बनायो पच जुल्फिकार पच्चन हटन न पच्चन हटन पच्चन हटन अल्लाह रब्बुल इज्जत थेनो तहित सलामत तुंदी पास थेन में सलामत रब्बुल इज्जत करिन दोन जहानन मजे शाबाद अल्लाह रब्बुल इज्जत दीन वनीत बुजित अमल करनो तौफीक वमा अलीना इल्ला बलागुना मुबीन रहमतिका या अरहमर रहीम